नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट नाज़रीन मोहतरम। हमारे इस माशरे में तकरीबन हर घर का मसला ही रिज़्क़ के बाद बच्चों के अच्छे रिश्तों और शादी के बारे में होता है। वालिदैन अच्छे रिश्तों की तलाश में बाज़ औक़ात अपने पाँव की जूतियां भी तड़वा लेते हैं, लेकिन इनको अच्छा रिश्ता नसीब नहीं होता और इसी तलाश में बाज़ औक़ात बच्चों की शादी की उम्र भी गुजरने लगती है। सामीन मोहतरम, जिन हाथों में हिना की मेहंदी लगनी होती है वहीं सर पर मेहंदी लगने का वक़्त भी शुरू हो जाता है। और बेशक इस बात में भी कोई शक नहीं कि हमारे माशरे में अच्छे रिश्तों की वाज़िया कमी मौजूद है, जिसकी वजह से वालिदैन को अच्छे रिश्ते में कोई ना कोई रुकावट हमेशा से ही दरपेश रही है। और अक्सर औकात इसी कंडीशन में बच्चों पर बंदिश का मसला भी बन जाता है, जिसकी वजह से बच्चों को अच्छे रिश्ते हासिल नहीं होते। इसलिए इस वीडियो में हम आपको शादी में रुकावट खत्म करने का एक ऐसा अमल बताएंगे जिसके बाद घरों में रिश्तों की भरपूर आमद होगी। इस रूहानी अमल की खैर बरकत से बेशुमार बहनें फैज हासिल कर चुकी हैं। आप भी अमल फरमाएं, इंशाल्लाह मौला का फजलो करम आपकी जात पर भी जरूर होगा। नाज़रीन मोहतरम, हम सबसे पहले आपको रिश्ता में रुकावट खत्म करने का वजीफा बताते हैं और फिर इस वजीफा की तरतीब व तफसील और तरीका आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। नाज़रीन इकराम, सिलसिला के बुजुर्ग बयान फरमाते हैं कि जो बहनें बाद नमाज फजर अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ 111 बार सूरह इखलास, 3 बार सूरह मुज़म्मिल और 111 बार सूरह कौसर की तिलावत करती हैं तो पहले ही हफ्ते इनके घरों में अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाते हैं। ये बात ज़हन-नशीन कर लें कि ये रूहानी अमल सिर्फ 7 दिन का है, जिसके हैरत अंगेज रूहानी असरात आप ताहयात हासिल करते रहेंगी। लेकिन इल्म रूहानियत हमें ये वाजिया पैगाम देती है कि हर वजीफा को करने का एक खास तरीका भी जरूर होता है, जिस पर अमल करना हर इंसान के लिए बिला तफरीक जरूरी है। इसलिए आपने शादी में रुकावट खत्म करने का वजीफा 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से शुरू करना है। नंबर 2, रिश्ते में रुकावट खत्म करने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। नंबर 3, अगर आपको रिश्ता में बंदिश या असरात का मसला है तो वजीफा करने से पहले इस्तिखारा जरूर करें। अगर आपको इस्तिखारा में रिश्ता की बंदिश जाहिर होती है तब इसकी काट लाजमी करवाई जाए, जिसके लिए आपने 2 अदद नक्श नादेली लाजमी तहरीर करने हैं, जिनकी जरूरत और अहमियत के बारे में हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में मालूमात फराहम करेंगे। अगर आप रिश्ता का इस्तिखारा करना चाहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन में एक लिंक सबमिट कर रहे हैं, आप हस्बे सहूलत उस वीडियो लिंक को भी विजिट कर सकते हैं। नंबर 4, रिश्ते में रुकावट खत्म करने का वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। मोहतरम सामीन, इन बुनियादी महरकात को अक्सर ही बहनें दुराने वजीफा इग्नोर कर जाती हैं, जिसकी वजह से ऐसी बहनों को वज़ाइफ से हकीकी फैज हासिल नहीं होता। खुदारा जब भी वजीफा करें पुख्ता ईमान और मुकम्मल एतकाद के साथ वजीफा करें, इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद जरूर चुमेगी। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको इस वजीफा का सही और जामिया तरीका बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। सामीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब ना कर सके। जब आप हालत सुकून में आ जाएं तब आपने ऊपर बयान करदा वजीफा शुरू करना है। ये वजीफा आपने आहिस्ता आहिस्ता तवज्जो से, यकसुई से और अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करते हुए ही करना है। जब आप वजीफा मुकम्मल कर चुके हैं तब आपने अल्लाह की बारगाह में एक लंबा सजदा हाजत अदा करना है, जिसमें आपने अपनी जायज हाजत को अल्लाह के हुजूर बड़े अदब और आजिज़ी से रखना है। नाज़रीन इकराम, यहाँ तक रिश्ते में रुकावट खत्म करने का वजीफा तमाम हो चुका है। आप ये वजीफा ऊपर बयान करदा तरतीब पर कम अज कम 7 रोज तक लाजमी जारी रखें। इंशाल्लाह मेरे मौला के फजलो करम से
رشتے میں موجود ہر رکاوٹ صدقہ محمد والے محمد ختم ہو جائے گی اور جلد ہی آپ کو اچھا رشتہ اللہ کی رحمت سے حاصل ہوگا۔ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو من پسند رشتہ میں بندش کا توڑ وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، بعض اوقات بچوں پر جادو ٹونا کے اثرات یا بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات حائل ہونے لگتے ہیں۔ جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے یہ اثرات انسانی شخصیت کو برے طریقے سے متاثر کرتے ہیں، جس کے بعد انسانی شخصیت پر ایسا پردہ پڑ جاتا ہے کہ وہ شخص سب کے سامنے موجود ہوتے ہوئے بھی کسی کو نظر نہیں آتا۔ اس کنڈیشن میں اچھے رشتے آنا درکنار اس فرد کی صحت بھی دن بدن گرنے لگتی ہے۔ یاد رکھیں، رشتہ نہ ہونا یا ہو کر بار بار ٹوٹ جانا یہ علامات رشتہ کی بندش کی ہوتی ہیں۔ اگر آپ یہ ایسے معاملات کا شکار ہیں تب بہترین روحانی عمل نقش نادیلی کا ہے، جس کے بعد آپ کی ذات پر لگے ہر طرح کی بندش کے اثرات چند ہی دن میں ختم ہو جائیں گی اور صدقہ محمد والے محمد رشتوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ ناظرین محترم، نقش نادیلی ہر طرح کی بندش کی کاٹ کے لیے بجلی کی کڑک کی طرح کام کرتا ہے، جس کے بعد آپ کو تاحیات کسی بھی عمل کی ضرورت نہیں رہتی۔ خدارا اپنی ذات پر رحم کرتے ہوئے ایک بار نقش نادیلی کا عمل ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی صحیح ٹریک پر ضرور آئے گی۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش نادیلی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ سہولت کے ساتھ نقش نادیلی تحریر کر کے اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ ناظرین محترم، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو رشتے میں رکاوٹ ختم کرنے کا وظیفہ اور عمل کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کر دی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان بہنوں کے لیے ہے جو کہ رشتہ کی بندش، اولاد کی بندش، نصیب کی بندش یا محبت کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے معاملات میں مسلسل مبتلا ہیں تو بغیر دیر کی یہ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کرتے ہیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور ہر روز کی دعا میں آپ کا نام خصوصی طور پر لیا جائے گا۔ یاد رکھیں، اس نفسا نفسی کے دور میں کسی بھی فرد کا آپ کے لیے دعا کرنا یا حاجت کے لیے آمین بولنا حاجت کی تکمیل اور مشکلات سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔